लोग बेफिक्र रहे, मेरी तरफ से मेरे किसी स्टूडेंट को किसी किस्म का प्रोटेस्ट करने की, कोई मेरे हक में बैनर लगाने की, कोई रोड ब्लॉक करने की कोई इजाजत नहीं। हाँ, सोशल मीडिया पे जरूर कंपेन चलाएं, वो आपका राइट है, वो हम किसी को मना नहीं करते, मैं चलवाता नहीं हूं लेकिन मना भी नहीं करता, लेकिन उसमें कोई रूड लैंग्वेज, कोई गाली गलौज किसी रियासती इदारे को टारगेट ना करें, हाँ वो पुलिस का इदारा हो, फौज का इदारा हो, अदलिया का हो। तो आंदा भी मैं इस तरह के मामलात के ऊपर चलूंगा, लेकिन किसी चीज को किसी तरफ आप रिलेट ना करें। ये सिर्फ दारे रकम का, हमारी एकेडमी का काम है कि हमने इसके लिए क्या तरीका अडॉप्ट करना है। आप लोगों को कोई इजाजत नहीं, आपने बस फॉलो करना है जो कुछ यूट्यूब पे अपलोड हुआ है, ना उसमें कोई माइनस करना है ना कोई ऐड करना है, वो आप अपना उसके वीलॉग सिस्टम बनाने बनाओ। और हमारे मुखालफिन जो कुछ कर रहे हैं, यकीन करें कि जितने लोग पीरों से मोहब्बत करते हैं ना, उनसे ज्यादा मेरे स्टूडेंट मुझसे मोहब्बत करते हैं, क्योंकि वो अपने पीरों को छोड़ के इधर आए हैं। तो इसका मतलब आप समझते हैं कि कोई भी एक्स्ट्रा जुडिशियल एक्टिविटी कोई परफॉर्म करने के लिए खुद से कोई सरगरा तैयार हो सकता है। ये अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तरबियत है कि हमारे कभी किसी स्टूडेंट ने, जो पाकिस्तान में फिरकों से बढ़ के जिनकी तादाद हो चुकी है अल्लाह के फजल से, कभी कोई रोड ब्लॉक नहीं किया, कभी किसी मस्जिद में जाके कोई पत्थर नहीं मारा किसी फिरके की, नमाजें इनके पीछे पढ़ते हैं, चंदे इन्हें देते हैं। और तुम्हारे बुजुर्गों के लगाए हुए दरख्त के फल तुम लोग हो, जो दुनिया के लिए अमन में एक समझ लो रुकावट बने हुए हो, और हमारे फल देख लो हमारी जिंदगी में। आप बताओ कि बड़ा बुजुर्ग फिर कौन है तुम्हारी डॉक्ट्रिन के अंदर? जब तक कोई कंफर्म गुस्ताखे रसूल ना हो, आप किसी को कत्ल करोगे, आप कातिल हो, आप आशिक नहीं हो कि भाई बंदूक चुकी अपनी खुद ही फतवा, खुद ही मुफ्ती, खुद ही जनाब अमर, खुद ही जज और खुद ही काजी। ऐसे नहीं है। मतलब तुम कहां से आके जिन्हें नमाज नहीं आती और तुम ये फतवे दो कि कौन गुस्ताखे रसूल है और कौन गुस्ताखे रसूल नहीं है? ये मजाक है क्या? खबरदार खबरदार, आगाह रहो। जिस तरह तौहीन रिसालत के हवाले से मामला खतरनाक है, उस तरह इंसानी जान के हवाले से भी मामला बड़ा खतरनाक है। 100 वजूहात कुफर हो किसी बंदे की तावील में एक वजह उसकी ईमान वाली आ जाए, उसे मोमिन कंसीडर किया जाता है। 100 वजूहात कुफर हो किसी बंदे की तावील में एक वजह उसकी ईमान वाली आ जाए, उसे मोमिन कंसीडर किया जाता है। 100 वजूहात कुफर हो किसी बंदे की तावील में एक वजह उसकी ईमान वाली आ जाए, उसे मोमिन कंसीडर किया जाता है। ये आप कहां हैं? आपको क्या पता आम आवाम को कि क्या चीज तौहीन पर मुंतबिक होती है और क्या चीज जो है नहीं होती? तो फारिग बंदे का एक ही काम है कि मरने से पहले इंजीनियर के खिलाफ एक क्लिप बना ले। तो इन्होंने क्लिप क्या बनाना था भाई, सामने आना है तो कोई इल्मी कंट्रीब्यूशन करो। इन्होंने अपनी इंतजामिया को धमकियां लगाई कि 295C का पर्चा कटवाया जाए, सीधे ही 295C। वो लोग कटवा रहे हैं जिनके अब्बों ने चिश्ती रसूलुल्लाह कलमा पढ़ाया हुआ है, जिनके एक अब्बे ने कहा कि लिवाई आज़मु मिन लिवाई मोहम्मद, क़यामत के दिन मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा होगा। हाँ, बायजीद बुस्तामी ने, जो ये कहता था सुबहानी सुबहानी मा आज़म शअनी, मैं पाक हूं मेरी शान कितनी बुलंद है। और उसके दिफा में फरीदुद्दीन अत्तार तज़किरतुल औलिया में लिखते हैं, और खुद इनके बड़े बुजुर्ग जिन्हें ये दाता अली हजवेरी कहते हैं, कश्फुल माजूब में लिखते हैं कि ये परेशानी वाली कोई बात नहीं है। उनके मुंह से अल्लाह बोल रहा था, जब अल्लाह बोलेगा तो अल्लाह का झंडा तो मोहम्मद के झंडे से बड़ा ही होगा। अब इनको कौन बताए कि कुरान और हदीस पढ़ के देखो, क़यामत के दिन लिवाउल हम्द, शफाअत का झंडा एक शख्सियत के हाथ में होगा, जो हमारे इमाम सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन शफीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन सय्यदुना व मौलाना इमाम आज़म मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ात है, जिनकी कब्र मदीने में है। तो इस किस्म के जिनके बुजुर्गों ने दावे किए हों, जाओ भाई उनके मज़ारों पे खड़े होकर उनकी कब्रों के ऊपर 295C कटवाओ। कश्फुल माजूब में बायजीद बुस्तामी को बचाने की खातिर इनके बुजुर्गों ने रसूलुल्लाह के ऊपर झूठा इल्जाम लगाया कि वो अपने सहाबी की बीवी पे आशिक हुए, और अल्लाह ताला ने उस सहाबी के दिल में उसकी बीवी की नफरत डाल दी, और फिर रसूलुल्लाह ने उसके साथ शादी कर ली, नाऊज़ु बिल्लाह। इससे उन्होंने शुक्र साबित किया बायजीद बुस्तामी का, और जुनैद बगदादी का साहब साबित करने के लिए कहा कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की भी नजर अपनी सहाबी की बीवी पे पड़ गई थी, तो वो उन्हें पसंद आई। उन्होंने अपने सहाबी को जंग में आगे भेज के कत्ल करवा दिया, और बाद में खुद शादी कर ली उस औरत के साथ। यानी तौरात में एक झूठा वाकया लिखा हुआ था, उसको दलील बना के उन्होंने अपने बाबों का दिफा किया। यानी ये देखें, बाबे उस वक्त बनते हैं जब वो अपने बाबों का दिफा करें, जब भी बाद वाले लोग उनको भी बाबा मानेंगे। और ये किताबें आज तक छप रही हैं। पिछले 12-13 साल से मैंने इसका ढिंडोरा पीटा हुआ है, और ये जख्म मैंने इनका कभी सही नहीं होने देना, मैं खुरच देता हूं। ये कैंसर बना दिया, और इसी कैंसर की बरकत से ये मदनी कैंसर है। इनके फिरके के लोग इनको छोड़ गए कि हम उन बुजुर्गों के मानने वाले हैं कि जिन्होंने रसूलुल्लाह की शान में इस किस्म की बकवासियात की हुई हैं। अब इन्होंने नया बहाना गाड़ लिया कि वो किताबें चेंज हो गई हैं। अच्छा, ये तो अनु किने दस्या है किताबें चेंज हो गई हैं ने, ओ जेल वाले बुजुर्ग ने, बड़े बुजुर्ग जेड़े ने, बाबाओं के बाबा जी इंजीनियर साहब, उन्होंने बताया। तो अनु 800-900 साल पता ही नहीं लगा कि की कूड़ लिखा है तुम्हारी किताबों के अंदर। तो सारे बुजुर्गों का इल्म गैब भी फारग हो गया। और कुछ अरसा पहले तक ये लोग मुनाजरे करते थे चिश्ती रसूलुल्लाह के ऊपर, दिफा में शत्ती हाथ कह के
बोंगियां, पंजाबी कहते हैं बोंगियां। ख्वाजा ने क्या फरमाया, सुनो कि मैं कौन हूं और क्या हूं। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार के कमीने गुलामों में से एक हूं, कमीने गुलामों में से एक हूं, कमीने गुलामों में से एक हूं। वो कहना नहीं खास हालत ही चाहते सन। फिर मैं खादम रिजवी साहब वाली गल करांगा, ओए हल्का ना जानो, जेड़ा भौंकदा जे नबी ते भौंकदा जे। तो बाबा जी ये तुहाडे वड्डे ही भौंक के गए जे, मालकां नूं ही पै गए जे, तुहाडे वड्डे। तो ये सब कुछ जिनकी किताबों में लिखा हुआ है वो किस मुंह से आगे हमें समझाएंगे। इन्होंने खत्म नबूवत के नाम के ऊपर सिर्फ चंदे बटोरे हैं, और खत्म नबूवत टोटल इनका गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल के खिलाफ बोलना है बस। इनके अपने अब्बों की खबर दें, चिश्ती रसूलुल्लाह की, अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह की, ना नहीं खोती मर जाएगी नदी, मुंह छुपाते फिरेंगे। तो ये खत्म नबूवत नहीं, एंटी कादियानी तहरीक है। खत्म नबूवत सिर्फ इंजीनियर साहब के पास कॉपी राइट्स हैं। जब तक आप चिश्ती रसूलुल्लाह, अशरफ अली रसूलुल्लाह को गलत नहीं कहते, छुटकारा नहीं है। अब नया इन्होंने एतराज एक मार्केट में दिफा लेके आए कि जी वो देखें जी, बुजुर्गों की जो बातें हैं वो छोड़ें आप, हमारे जो आलिम हैं, जो बड़े बुजुर्ग हैं, वो तो अहमद ज़बरेलवी साहब हैं, वो तो इस तरह की सारी बातों को कुफरियात समझते हैं, उनसे साबित करें। हमने कहा जनाब रुको जरा, सब्र करो, दिखा देते हैं। तुम्हारे आला हजरत ने फतावा रजविया के अंदर लिखा है कि सबा सनाबिल, 7 चिश्तिया के बुजुर्गों की किताब, जिस तरह वो हश्त बईस थी ना, 8 बुजुर्गों के हालात, ये 7 बुजुर्गों के। ये किताब रसूलुल्लाह की बारगाह में मकबूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नाऊज़ बिल्लाह, ख्वाब में किसी ने देखा है। उस किताब के अंदर भी चिश्ती रसूलुल्लाह निकला है। अगर आला हजरत को पता था कि इसमें चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है, इसके बावजूद इन्होंने रसूलुल्लाह पे झूठ बांधा, तो फारिग। जाहिर है कि ये तो बहुत बड़ा फतवा हो जाएगा। ये कहेंगे नहीं नहीं उन्हें पता नहीं होना, तो फिर इल्मे गए फारिग। कहते जी बुजुर्ग दिलों दे हाल जानते हैं, और आपको पता, ये कहते हैं जो मुजद्दिद होता है ना वो गौसे वक्त होता है। तो अहमद ज़बरेलवी साहब ना सिर्फ आलिम थे बल्कि मुजद्दिद थे और गौसे वक्त थे। गौस की हालत है कि उसे पता ही नहीं कि उस किताब को रसूलुल्लाह की तरफ मंसूब कर रहा है तारीफ के एतबार से कि जिसमें चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है, और आपको कहते हैं दिलों के हाल जानते हैं। हालत यह कि बूढ़े हो जाए ना, बगैर ऐनक के पढ़ नहीं सकते। ऐनक भी अंग्रेजों की बनाई हुई, ऐनक के बगैर जो पढ़ ना सके वो आपके दिल का हाल जानेंगे। और मैंने तो इनको बड़ा आसान सा चैलेंज दिया कि मैं अपनी मैकेनिकल इंजीनियरिंग में से मशीन डिजाइन या मैकेनिक्स ऑफ मटीरियल का फार्मूला लिख के देता हूं। कोई जिंदा मुर्दा बाबा मनु पढ़ के दस दे के लिखिया क्या है, समझाना तो छोड़ दो, ये दस दे के लिखिया क्या है, उतू वेख के पढ़ दे, मैं जबरा देना भी पा देंगा, टाइम क़यामत तक जे दिलों के हाल जान लेंदे ने। तो मैंने बार बार कहा था कि मनु ना छेड़ो, मनु छेड़ोगे मैं तुहाडे एंडलस नूं पकड़ांगा, मुंडू फड़ांगा तुहानू। मैं वो नहीं हूं कि जो ये आप लोग तमाशे लगाते हैं कि कहीं धरना दिया तो दबक के लोग पीछे बैठ के, ना, मैं चलती फिरती 302 जाए मैं ठोक देंगा जी मंजी। जिसने भी मेरे ऊपर झूठा इल्जाम लाया वो बचेगा नहीं, और इल्जाम लगाने वालों का अपना आप स्टेटस देखें। मुझे बताएं, हमारी एक कॉल के ऊपर हजारों लोग पाकिस्तान में किसी भी शहर पे जमा हो सकते हैं अल्लाह के फजल से, लेकिन हमने कभी इस किस्म की जलील हरकत नहीं किया। जिनके पास इल्मी दलाइल खत्म हो जाए ना, फिर वो मरने मारने के ऊपर उतर आते हैं। तो ये मर्डर अटेम्प्ट करवा चुके हैं मेरे ऊपर, और हालत यह है कि वो आने से पहले अपने आप को गाजी और शहीद लिखते हैं, यहां आके माफिया मांगते हैं। उसी टाइम सारा इश्क रसूल फारग हो जाता है। हाँ जी, और मैं तुहानू दसा इन्हां दे जितने वड्डे जे ना हुण तक सारियां ने रहम दी अपीलां कीतियां होईयां जे। मुमताज कादरी तक इन्हें भी सदर अगे रहम दी अपील की सी। जनाब जी बड़ा चंगा काम किया, तो रहम क्यों मंगते हो? फिर पहले लिख दो जनाब असी फंदे चुम लवांगे, बाद रहम दी अपीलां कर दो। उनको समझ आ जाती है सब कुछ ढकोसला है, झूठ, इल्यूजन में इनकी जिंदगी गुजर रही है। तो इस किस्म की जलील हरकतें अगर हमने करनी हो ना तो हम कर सकते हैं, लेकिन हम नहीं करते। उसकी वजह यह है कि हम कहते हैं इल्मी इख्तिलाफ को आप इल्मी रखें, और तुम लोग तो एक दूसरे को काफिर समझते हो, एक दूसरे के पीछे नमाजें नहीं पढ़ते, एक दूसरे की मस्जिद में चंदा देने के कायल नहीं हो। हम तुम्हें चंदे भी दें, नमाजें भी तुम्हारे पीछे पढ़े, कोई मस्जिद भी अलग ना बनाए, फिर भी हमसे तकलीफ है। जिस उम्मत की यह हालत हो
کہ اس کی اکثریت کے امام کعبہ کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، یعنی بریلوی کہتے ہیں، وہاں اتحاد امت کہاں سے ہونا ہے مجھے بتائیں آپ، جب تک کہ ان کی بیماری دور نہ کی جائے۔ اور ادھر سعودیہ کے جڑے وڈے امام جو انہوں نے فتوی دیتے ہیں بریلوی پیچھے نماز نہیں ہوتی، دو ایک کو جے۔ اور الحمدللہ میری نفرت میں اکٹھے ہیں، اور جب میں یہ بات کرتا ہوں کہتے ہیں جی وہ غلام احمد قادیانی بھی یہی کچھ کہتا سی۔ نہ سرکار، غلام احمد قادیانی دجال جب یہ کہتا تھا نا تو ساتھ وہ یہ کہتا تھا تم لوگ کافر ہو اور صرف میں مسلمان ہوں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ تم بھی مسلمان ہو، میں بھی مسلمان ہوں، لیکن تم ایک دوسرے کو کافر کہتے ہو، تم قادیانی کے راستے کے اوپر چل رہے ہو۔ حسام الحرمین میں احمد بریلوی نے 4 علماء دیوبند اور 5 غلام احمد قادیانی کے اوپر کفر کا فتویٰ لگایا اور کہا کہ ان کے کفر میں شک کرنے والا بھی کافر ہے، اور یہ سب کے سب مرتد ہیں۔ یعنی وہ 4 علماء دیوبند کے کفر میں شک کرنے والے کروڑوں دیوبندیوں کو کافر ڈکلیئر کر گئے، اور آپ کے یہ جو باپا جانی ہے نا، بڑی مسکین سی شکل بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں، اور جن کو ہماری ایجنسیاں کہتی ہیں سب سے پرامن جماعت ہے، ان کے سلیبس میں یہ کتاب ہے، وہ کہتے ہیں میرا مرید ہی وہ ہے جو اس کتاب کے اوپر ایمان لائے۔ ہاں جیدے جے لکھا ہے کہ سارے فارغ جے وہابیوں نے لکھا ہے چوتھا فرقہ وہابیہ شیطانیہ، یہ شیطان لعین ابلیس کے پیروکار ہیں، جس طرح روافض شیطان اطاق کے پیروکار ہیں۔ پھر اس کے جواب میں جب المحند علی المفند لکھی نا علماء دیوبند نے، انہوں نے جناب پھر پھٹے چکے، انہوں نے کتاب کا نام رکھا کہ المحند ہند کی تلوار علی المفند، ایک پاگل سٹھائے ہوئے بابے کے اوپر، بابا کی نو کیا احمد بریلوی نو، اور کہا کہ یہ اور اس کی پوری جماعت ایک شیطانی لشکر ہے جو ہم علماء دیوبند رضی اللہ عنہم پر حملہ آور ہوئے ہیں، جس طرح کے شیاطین حملہ آور ہوتے تھے انبیاء کے اوپر۔ تو کو 14ویں صدی دے مولویاں نو انہوں نے نبیاں دی جگہ رکھا جائے، اور رضی اللہ عنہم، اور مخالفین کو شیاطین۔ ظاہر ہے کہ انبیاء کے اوپر تو کافر شیاطین چڑھنے کی کوشش کرتے تھے نا، مسلمان شیاطین تو نہیں چڑھتے تھے، تکفیر کر دی۔ اور اسی المحند میں آگے جا کے لکھا ہے کہ محمد بن عبد الوہاب اور ان کی پوری جماعت جو ہے نا یہ ایک خوارج کی جماعت ہے، وہابیوں نے فارغ کرتا انہوں نے، اہل حدیث نے بھی۔ کام ختم۔ پھر جو اعلیٰ حضرت نے ماشاء اللہ تعالیٰ اپنے علمی موتی چاڑے نے نا احکام شریعت کے اندر، احکام شریعت میں اعلیٰ حضرت سے پوچھا گیا کہ یہ جو وہابی ہیں دیوبندی اور اہل حدیث اور شیعہ اور قادیانی سارے نے اکٹھا لکھا، ان کی قربانی جو یہ ذبیحہ کرتے ہیں وہ حلال ہے؟ تو اعلیٰ حضرت نے کہا کہ وہابی ہوں، دیوبندی، اہل حدیث، شیعہ اور قادیانی کافروں کو ساتھ ذکر کیا، کہا یہ 1,00,000 دفعہ بھی اللہ کا نام لیں ذبیحہ مردار رہے گا، اور یہ سب کے سب مرتد ہیں، یعنی واجب القتل، نعوذ باللہ۔ البتہ یہود اور نصارہ کا ذبیحہ حلال ہے، یعنی اعلیٰ حضرت وہابیوں کو، دیوبندیوں کو، اہل حدیث کو، شیعہ کو قادیانیوں کی طرح مانتے تھے اور یہود و نصارہ سے بدتر سمجھتے تھے۔ پھر ملفوظات اعلیٰ حضرت کی پہلی جلد میں جو ان کے اپنے بیٹے نے جمع کی، اور وہ ساری انہوں نے خود پڑھی ہوئی ہے، اس سے بھاگ بھی نہیں سکتے، اعلیٰ حضرت نے اس کے اینڈ پہ ایک ربائی لکھی ہے، وہ ہم ساتھ اٹیچ کریں گے اسی کے اندر، کہ بڑا چنگا کام کیتا ہے میرے پتر نے۔ اس میں ان سے سوال ہوا کہ یہ بتائیں کہ یہ جو وہابی ہیں ان کی مسجد میں نماز پڑھ سکتے ہیں؟ اور وہابی اعلیٰ حضرت کہتے ہیں دیوبند اور اہل حدیث کو، تو انہوں نے جواب میں کہا کہ کفار کی مسجد مثل گھر کے ہے، سیدھا کافر لفظ، ایک کہنا جی کافر لفظ دکھاؤ، اے لکھیا جی۔ پوچھا ان کے پیچھے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں ان کی نہ نماز ہے، نہ جماعت ہے۔ وہ کہتے ہیں نہ اپنی نہیں ہوتی، آپ نے کیوں ان کے پیچھے پڑھنی ہے؟ اور پوچھا گیا پھر تیسرا سوال کہ اذان کا جواب دے سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا اذان بھی ان کی نماز کی طرح باطل ہے، ظاہر ہے جن کی نماز نہیں ہو رہی ان کی اذان کیا۔ البتہ جب اللہ کا نام آ جائے تو آپ عز و جل اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک نام پہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ لیں تو بس یہ کر لیں، باقی کچھ بھی نہیں۔ اندازہ کریں یہ ان لوگوں کا سٹیٹس ہے جو ایک دوسرے کو کافر ڈکلیئر کرتے ہیں اور چڑھ دوڑے ہیں میرے اوپر۔ میں پہلے کہ میرے اللہ آئیو، میں لا کے ہاتھ پڑھا چڑھنی ہے نا تہاڈی عزتاں، اور آؤٹ آف کانٹیکسٹ میرے کلپ کاٹتے ہیں۔ مجھے بتائیں آؤٹ آف کانٹیکسٹ کلپ اگر آپ قرآن سے بھی کاٹیں نا تو کفریات بن جائیں گی۔ مثلا قرآن میں لکھا ہے لا تقربوا الصلاۃ، نماز کے قریب مت جاؤ، سورہ النساء کے اندر۔ آپ قرآن کے آگے چیخیں کہ یہ تیری آیت ہے، قرآن اس کو اپنی آیت ماننے سے انکار کر دے گا اگرچہ یہ قرآن کی آیت ہے۔ کیوں؟ قرآن کہے گا کہ میں نے یہ لفظ اس لیے نہیں بولا تھا کہ تم اس کے منہ میں اپنا لقمہ ڈالو، یہ پوری آیت پڑھو، پوری آیت ہے لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا،
نماز کے قریب بھی نہ جانا جب تم نشے کی حالت میں ہو، کیونکہ اس وقت تمہیں ہوش نہیں ہوگی، تم الٹی گفتگو بھی کر سکتے ہو. یہ اس زمانے کی بات ہے جب شراب ابھی حرام نہیں ہوئی تھی. اگرچہ یہ قرآن کی آیت کا ٹکڑا ہے، لیکن میں دعوے سے کہوں گا یہ قرآن کی آیت نہیں ہے جب تک پوری آیت نہ ہو. اسی طریقے سے اگرچہ قرآن میں لکھا ہے ان اللہ هو المسیح ابن مریم، بے شک اللہ ہی عیسیٰ ابن مریم ہے اور عیسیٰ ابن مریم ہی اللہ ہے، لیکن قرآن کہے گا یہ میری آیت نہیں ہے. میں لاکھ بتاؤں کہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 72 میں لکھا ہوا ہے، قرآن کہے گا لکھا ہوا ہے، لیکن میں اس کو اپنی آیت نہیں مانتا. میں نے اس لیے لکھا تھا کہ تم اس میں سے یہ ٹکڑا کاٹو. میں نے تو کہا تھا لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، بے شک وہ لوگ کھلا کفر کر رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ عیسیٰ ابن مریم اللہ ہے اور اللہ ہی عیسیٰ ابن مریم. بات سمجھ آ گئی؟ لہذا میرا 5 سیکنڈ کا کلپ، 10 سیکنڈ کا کلپ، 20 سیکنڈ کا کلپ وہ میرا کلپ نہیں ہے، اگرچہ میں ہی بول رہا ہوں. جس طرح کہ قرآن کی آیات نہیں، اگرچہ قرآن میں لکھی ہوئی ہے، کیونکہ اس مقصد کے لیے تو ہے ہی نہیں ہے. اور اللہ کے فضل سے درخت اپنے پھل سے پہچانے جاتے ہیں. ہمارے کسی اسٹوڈنٹ نے کبھی کسی عالم دین کی چھوٹی سی ویڈیو کاٹ کے اپنا لقمہ اس کے منہ میں ڈالا ہے؟ کبھی آپ کے علم میں آیا ہے؟ اور میرے جیسا ذہین بندہ جنہیں نہ پچھلے چھوڑے نہ اگلے، میں یہ کرنے پہ آؤں تو میں کیا کچھ نہیں کر سکتا. لیکن ہم اس لیے نہیں کرتے کہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے مرنا ہے. ہم روٹی نہیں کھا رہے اس دین سے، اپنی جیب سے لگا رہے ہیں. انہوں نے اپنے ٹھیے بنائے ہوئے ہیں، وہ چلانے کے لیے انہوں نے یہ سارے کرتوت شروع کیے ہیں، اور یہ ان کی علمی شکست ہے. لوگ کہتے ہیں علی بھائی کلپ پہنچ گیا. میں اس سے پہلا سوال کرتا ہوں کہ یہ جو کلپ پہنچا ہے نا، جس نے بھیجا اسے کو پوری ویڈیو بھیجو، اور ٹائم قیامت تک کی آج تک کسی نے پوری ویڈیو نیچے کڈی، کیونکہ اس کے پاس بھی کلپ آیا ہوتا ہے. تو جس نے پہلی دفعہ کاٹا تھا اسے اللہ کا خوف نہیں آیا کہ یہ کیا کر رہا ہے وہ، اور مولویوں کو نہیں آتا خوف. ایک چور بھی مسجد میں چوری کرتے ہوئے ڈرتا ہے، لیکن مولوی اس مسجد میں مردے کو جس چرپائی پہ غسل دیا جاتا ہے نا، اس پہ بھی منہ کالا کر لیتا ہے. جس چرپائی کو ایک عام آدمی دور سے دیکھ کے ڈر جائے، مولوی کا خوف اترا ہوا ہے. اصل میں اس کے اوپر مور لگی ہوئی ہے. یہ کلپ چھوٹے چھوٹے کاٹ کے اور اس سے نکالتے کیا ہے؟ یعنی میرے حوصلے پست کریں گے؟ نہیں. میں تو پھر اب یہ میں کئی دفعہ جواب دے چکا ہوں، میں پھر بولوں گا اس کے اوپر. تمہارے پلے کوئی شہر رہ جائے گی؟ دیکھو میں نے سٹارٹ ہی تمہارے بابوں سے کیا ہے. میں بابے نیچے چھٹنا ہے، ہاں ایسے نیچے رکھنا. ہینڈلر ضرور پکڑا گا جن کی جائز، شیطانی نہیں کہتا، روحانی اولاد ہو تم لوگ. بڑے کلپریٹس کو پکڑوں گا جنہوں نے اس قسم کی اولادیں پیچھے چھوڑی ہیں کہ آج وہ اپنے بزرگوں کے کرتوتوں کو چھپانے کے لیے لوگوں کے اوپر جھوٹے الزام لگاتے ہیں. اور ظالموں، تم لوگوں نے چندے بٹورے ہیں رسول اللہ کے نام کے اوپر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عزتیں ویل کی ہیں اللہ اور اس کے رسول کے نام کے اوپر، سواریاں سوار کی مکے اور مدینے کی آوازیں لگا کے، لیکن پھینکی کہاں؟ دیوبند شریف، بریلی شریف، اجمیر شریف، بغداد شریف. لیکن انہوں آ گیا جیلم شریف. سرکار پہلے تو میں کہتا تھا انجینئر، ان صرف جیلم کہہ دیا کرو، ہاں بس. اور یہ بھی انہوں نے خود مشہور کیا، میں نے کبھی اپنے نام کے ساتھ جیلمی نہیں لکھا. ہاں، یہ نسبت لکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہمیں قرآن و سنت نے جس نسبت کا پابند کیا نا، وہ آپ کے قبیلے کی نسبت ہے، جو سورۃ الحجرات میں ہے کہ ہم نے تمہیں قبائل اور خاندانوں میں بانٹا ہے تاکہ تمہاری پہچان ہو. اس لیے صحابہ کرام اپنے قبیلوں کے نام لگاتے تھے. سب سے پہلے تو اللہ کے محبوب علیہ السلام کے نام کے ساتھ ہاشمی لکھا جاتا ہے. بنو ہاشم آپ کا قبیلہ تھا. ابو موسیٰ اشعری قبیلے کی نسبت ہے. ابو ذر غفاری قبیلے کی نسبت ہے. اسی طریقے سے میں مرزا لگاتا ہوں مغل ہونے کی وجہ سے. یہ تو ہمیں قرآن و سنت نے بتایا. لیکن شہروں کی نسبت کے اوپر اپنے آپ کو بانٹنا اور اس طرح کی تفریق، اس کو میں درست نہیں سمجھتا. حرام نہیں لیکن پریفریبل ہے کہ نہیں. لیکن انہوں نے جان بوجھ کے لکھنا شروع کیا اور اس چیز کو ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کی. رزلٹ یہ نکلا ہے کہ ان کا اپنا ستیاناش ہو گیا. جو بندہ ایک دفعہ دیکھ لیتا ہے نا پوری بات، وہ پھر ان کے ساتھ نہیں رہتا کہ کتنے جھوٹے ہیں یہ لوگ. اب اس میں انہوں نے جناب لکھا ہے کہ جی مرزا جیلمی اولیاء جو ان کے اولیاء، ان کے فرقے کے اولیاء، ظاہر ہے کہ بریلویوں کے اولیاء جو ہیں دیوبندیوں کے نزدیک مشرک، اور دیوبندیوں کے اولیاء بریلویوں کے نزدیک گستاخ رسول. صحابہ کرام سے لے کر اللہ رسول پر حملہ آور ہے. اللہ رسول پہ حملہ آور ہے. حملہ آور تم لوگ ہوئے ہو جو چندے کھا رہے ہو، نام بیچ بیچ کے کھا رہے ہو. قانون نافذ کرنے والے ادارے کیا کر رہے ہیں؟
وہ کہتے ہیں اس کے گستاخانہ بیان نیٹ پر موجود ہے. یہ جنمیوں والا کام ہے نا, جھوٹا الزام لگانا کسی کے اوپر. اس سے بڑا اور کیا کام ہو سکتا ہے؟ اور ایک مسلمان کو ونریبل کرنا. خود ان کی فقہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے, ان کے بڑے مفتی کی ویڈیو موجود ہے کہ اگر کسی شخص کی بات میں 100 میں سے 99 مطلب کفر کے نکلتے ہو نا, اور ایک مطلب اسلام کا نکلتا ہو, تو مفتی پر واجب ہے کہ وہ اس ایک کا خیال رکھتے ہوئے اس سے فتوی کفر ہٹا لے اور اسے مسلمان سمجھے.